إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ زندگی کی سب سے بڑی نعمت زندگی کا ایک بہت بڑا اللہ کا احسان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندے کو امن و سکون نصیب فرمائے اسے امن دے دے اطمینان دے دے دل کو قرار دے دے وہ ہر قسم کے ڈر سے ہر قسم کے خوف سے پاک ہو صاف ہو محفوظ ہو یہ اللہ تعالیٰ کی ایک بڑی نعمت ہے اور کوئی انسان اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ اس کی زندگی خوف و ہراس کے ماحول میں گزرے چاہے وہ ڈر اس کے اپنے کھانے پینے سے متعلق ہو یا اس کی صحت کو لے کر کے ہو
या उसके रहन सहन के मसाइल से मुतालिक हो, या उसके घर बार से मुतालिक हो, उसके रिश्तेदार बीवी बच्चों से मुतालिक हो, वो चाहता है कि उसकी ज़िंदगी अमन सुकून की हो, इत्मीनान की हो, हर किस्म के खौफ से अल्लाह ने उसकी ज़िंदगी को पाक रखा हो। यह हर इंसान की ख्वाहिश होती है और इंसान को इस दुनिया में ख़तरे मुख्तलिफ तरीक़े से मुख्तलिफ नाहियों से हैं। अमन में वो है जिसको अल्लाह अमन में रखे, बेखौफ वो है जिसके दिल से अल्लाह ताला डर निकाल दे। दुनियावी खौफ, दुनियावी डर, ये एक वक्तिया खौफ, वक्तिया डर होता है। आखिरत का खौफ, कयामत के दिन का डर कि कयामत के दिन इंसान को अल्लाह ताला अपने सुकून से महरूम कर दे, ये सबसे बड़ी महरूमी है। ये सबसे बड़ी महरूमी होगी कि अल्लाह ताला किसी बंदे को आखिरत में कयामत के दिन खौफ व हरास में मुबतला कर दे, अमन सुकून की ज़िंदगी नसीब ना करे। ये खौफ सबसे बड़ा डर और सबसे बड़े नुकसान वाली बात है। क़यामत का दिन वो दिन कि जिस दिन हर कोई परेशान होगा, नबियों की वो हालत होगी कि नफसी नफसी कि मैं अपने आप को बचा लूँ, अपने आप को मैं संभाल लूँ, मुझे नजात मिल जाए। इस डर में, इस खौफ में बंदा लगा रहेगा। ये क़यामत के डर के ताल्लुक से नबी करीम अलैहिस्सलाम ने नबियों का एक नक्शा खींचा है। अल्लाह ने कुरान मजीद में कहा कि क़यामत का डर ऐसा है कि तज़हलु कुल्लु मुर्ज़िअतिन अम्मा अर्ज़अत वतज़अ कुल्लु ज़ाति हमलिन हमलहा वतरन नास सुकारा वमा हुम बिसुकारा वलकिन अज़ाब अल्लाह शदीद। कि उस दिन का डर ऐसा डर है कि दूध पिलाने वाली औरतें अपने दूध पीते बच्चों को छोड़ करके उठेंगी, उनसे गाफिल हो जाएंगी। ऐसा डर होगा कि हामिला अपना हमल ज़ाया कर देगी, उसका हमल साकित हो जाएगा और लोगों की हालत बड़ी अजीब व गरीब होगी, जैसे कोई नशे में होते हैं, जबकि दरहकीकत उनको कोई नशा नहीं होगा बल्कि अल्लाह का अजाब, अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त है। ऐसे माहौल में अगर कोई अपने आप के लिए अमन की तलाश चाहता है, ऐसे माहौल में अगर कोई चाहता है कि उसे अमन मिले, सुकून मिले, इत्मीनान मिले, उसकी आखिरत कामयाब हो, अल्लाह ताला उसको सुरखरू कर दे, उससे राजी हो जाए, तो बड़ा खुशनसीब है। जिनके ताल्लुक से अल्लाह के अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लज़ीन आमनू वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म उलाइक लहुमुल अमन वहुम मुहतदून। कि अमन किसको है अल्लाह की ज़बानी सुनने, फरमाया अल्लाह ताला ने कि वो जिन्होंने ईमान को कबूल किया, वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, कभी अपने ईमान में जुल्म को न आने दिया, जुल्म से अपने आप को बचाए रखा। हकीकत में इन्हीं लोगों के लिए अमन सुकून है, इन्हीं लोगों के लिए बेखौफ की जिंदगी है, इन्हीं लोगों के लिए करार और इत्मीनान अल्लाह ताला ने रखा है। वहुम मुहतदून, और हकीकत में यही लोग सबसे ज्यादा हिदायत याफ्ता होंगे, सबसे ज्यादा अमन सुकून की जिंदगी गुजारने वाले होंगे। अमन हिदायत के ताल्लुक से अल्लाह ताला ने इसमें जिस बात की ताकीद की वो ये है कि वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, कि कभी अपने ईमान को वो जुल्म से न मिलाए, अपने ईमान को जुल्म से महफूज रखें। सहाबा ने वैसे तो इस आयत की तफसीर में इब्तदान ये समझा कि जुल्म से बचने से मुराद
किसी पे ज्यादती ना की जाए, किसी का माल न छीना जाए, किसी को मारा तोड़ा ना जाए, किसी पर किसी किस्म का कोई जुल्म ना हो, यह उन्होंने समझा। डर गए, परेशान हो गए कि हम में से कौन है जो जुल्म से अपने आप को बचाए रखे। ऊंच नीच हो जाती है, किसी शौहर की अपनी बीवी के साथ, बीवी की अपने शौहर के साथ, बच्चों की अपने वालिदैन के साथ, वालिदैन की अपने बच्चों के साथ, साथियों की आपस में। ऊंच नीच जिंदगी का एक लाजिमी हिस्सा है। وَأَيُّنَا لَمْ يَظْلِمْ نَفْسَهُ, सहाबा कहने लगे कि कौन है कि हम में से उसने जिंदगी में जुल्म न किया हो। तो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, लैस अल्लज़ी तअनून, जो तुम समझ रहे हो वो जुल्म मुराद नहीं है, बल्कि इससे मुराद वो जुल्म है। अलम तस्मऊ इला मा قال العبد الصالح يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم, कि तुमने उस नेक बंदे की दुआ न सुनी, उसकी दावत न सुनी जो अपने बेटे को नसीहत करते हुए कह रहा है कि या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह, ऐ मेरे बच्चे कभी अल्लाह के साथ शिर्क न करो। इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, बेशक जुल्म अज़ीम है। यह जुल्म यहां पे मुराद है कि बंदे ने अपनी जिंदगी में कभी शिर्क न किया हो, अपनी तौहीद को खालिस रखा हो, एक अल्लाह का होके रहा हो, तौहीद की पूरी हिफाजत की हो, तौहीद में जितनी बातें आती हैं उन तमाम में वो पक्का रहा हो, शिर्क की जितनी किस्में हैं उन तमाम से अपने आप को बचाए रखा हो, वही आदमी अपने आप को कयामत के अमन, कयामत की हिदायतों का हकदार बना सकता है। वो नहीं जो अपनी दुनिया की जिंदगी को आखिरत की जिंदगी पर तरजीह दे दे, जो हुकूकुल इबाद को हुकूकुल्लाह पर तरजीह दे दे, जो अल्लाह पर ईमान के मुकाबले में दूसरे मसाइल को उससे ऊंचा समझे, शिर्क से बढ़ करके दूसरे गुनाहों को तसव्वुर करने लगे, शिर्क में कोताही बरतने लगे, ऐसे लोगों को कोई अमन सुकून हासिल नहीं होता। अमन अगर मिलता है, हिदायत अगर मिलती है, तौफीक अगर नसीब होती है, अल्लाह की रजामंदी अगर मिलती है, तो उसी को जिसने अपनी जिंदगी में अल्लाह के साथ कभी किसी को शरीक न किया हो, उसकी तौहीद को नुकसान पहुंचाने वाले कोई काम न किए हों, अल्लाह के अलावा किसी से दिल न लगाया हो, अल्लाह के अलावा किसी और पे बेअंधा बेधुंध भरोसा न किया हो, अल्लाह के अलावा किसी और से अपनी मोहब्बतों का इजहार जो अल्लाह के लिए किया जाता हो अल्लाह के अलावा किसी और से न किया हो, अल्लाह के अलावा अपने दिल में कोई ऐसा खौफ ना पाले जो रब इलाही से होता हो, गायबाना खौफ होता है, ऐसा खौफ अपने दिल में ना पाला हो जो इन तमाम से अपने आप की हिफाजत कर ले। हकीकी मानों में अल्लाह ताला कयामत के दिन उसी को अमन सुकून और हिदायतों का सरचश्मा नसीब फरमाते हैं। मुसाफिरीन, आखिरत की कामयाबी का सबसे बड़ा राज, आखिरत के अमन सुकून का, आखिरत की अमन सुकून का सबसे बड़ा राज इसी में मुजमर है। वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, वलम यलबिसू ईमानहुम बिज़ुल्म, कि वो अपने ईमान में जुल्म को किसी सूरत न मिलाएं, अपने ईमान की मुकम्मल ऐसे हिफाजत करें कि कहीं कोई जुल्म उससे ना होने पाए, कहीं कोई शिर्क उससे ना होने पाए, क्योंकि वो ऐसा गुनाह है, ऐसा गुनाह है कि जिसके ताल्लुक से अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिह, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिह, अल्लाह ने साफ तौर पर कह दिया, बरमला तौर पर ऐलान कर दिया कि देखो याद रखो बेशक अल्लाह ताला इसको कभी माफ नहीं करेगा, कभी माफ नहीं करेगा कि उसके साथ बंदा किसी को शरीक करे, अल्लाह के साथ शिर्क किया जाए, यह गुनाह अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। वयग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा, इसके अलावा जो गुनाह है अल्लाह जिसको चाहे माफ कर दे, अल्लाह की अपनी मर्जी की बात है, लेकिन अल्लाह शिर्क को कभी माफ नहीं करेगा। बल्कि एक और आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह फकद हर्रम अल्लाह अलैहिल जन्नत वमावाहुन नार वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, कि जो अल्लाह के साथ शिर्क कर ले फकद हर्रम अल्लाह अलैहिल जन्नत, अल्लाह ने उस पर जन्नत हराम कर दी है। हर्रम अल्लाह अलैहिल जन्नत, अल्लाह ने जब जन्नत हराम कर दी तो कौन है जो बंदे को जन्नत दे सके।
حرم الله عليه الجنة اللہ نے جہنم جنت اس پہ حرام کر دی. مزید کہا ومأواه النار ومأواه النار اس کا ٹھکانہ اللہ نے جہنم بنایا. مزید اس پر کہا وما للظالمین من انصار ایسا ظلم کرنے والوں کا قیامت کے دن کوئی مددگار نہیں ہوگا. معزز حاضرین, شرک کی آمیزشوں سے اپنی زندگیوں کو پاک رکھنے کی کوشش کریں. اللہ کے ساتھ شرک صرف اس بات میں نہیں ہوتا کہ بندہ جا کر کسی بت کے سامنے جھک جائے. اللہ کے ساتھ شرک صرف اس بات میں نہیں ہے کہ بندہ اسلام سے باہر نکل جائے. اللہ کے ساتھ شرک صرف اس بات میں نہیں ہے کہ بندہ غیر اللہ کے سامنے سجدے کرنے لگے, جھکنے لگے, ان سے منتیں مانگنے لگے, بلکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کی مختلف شکلیں ہیں. اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کے مختلف شکلیں ہیں. اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا الشرک اخفى فیکم من دبیب النمل, کہ جس طریقے سے تمہارے اپنے گھروں میں, تمہارے اپنے بستروں میں, تمہارے اپنے زندگیوں میں یہ چھوٹا سا چیونٹی جو ہوتی ہے بالکل جب چلتے ہوئے آ جائے تو نہ اس کی آواز سنائی دیتی ہے, نہ وہ صحیح طور پہ دکھائی دیتی ہے, جیسے کسی چیونٹی کے کسی بستر میں داخل ہونے کا, کسی گھر میں داخل ہونے کا کسی کو پتہ نہیں چلتا. اس سے زیادہ مجھے ڈر اس بات کا ہے, اس سے زیادہ آہستگی سے, اس سے زیادہ پوشیدہ انداز سے شرک میری امت میں داخل ہو جائے گا, شرک میری امت میں داخل ہو جائے گا. معزز حاضرین, ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم شرک کو پہچاننے کی کوشش کریں, ہم شرک کو جاننے کی کوشش کریں, اللہ کے حقوق پہچانیں. توحید کیا ہے, توحید کہتے کسے ہیں, کس کو شرک کہا جاتا ہے, شرک کی کیا قسمیں ہیں, کہاں پر بندہ جا کر کے اللہ تعالیٰ کی حق, اللہ تعالیٰ کے حق میں, اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کسی اور کو شریک بنا دیتا ہے, ان تمام کے جاننے کی بڑی سخت ضرورت ہے. میں ایک دو مثالیں آپ کو دے دوں. نبی کریم علیہ السلام نے ایک مرتبہ ایک صحابی سے بات چیت کی. صحابی بات کرتے کرتے یہ کہہ دیئے کہ ما شاء اللہ و شئتا, ما شاء اللہ و شئتا, کہ جو اللہ نے چاہا اور اے نبی آپ نے جو چاہا, اللہ نے جو چاہا اور آپ نے جو چاہا. الفاظ تھے صرف, الفاظ یہ تھے کہ جو اللہ نے اور آپ نے چاہا, جو اللہ اور آپ نے چاہا. معزز حاضرین, یہ کہنا تھا. نبی کریم علیہ السلام نے بڑی سخت سرزنش کی, بڑی سختی سے تاکید کی, کہا اجعلتنی للہ ندا, کیا تم مجھے اللہ کے برابر قرار دیتے ہو, کیا تم نے مجھے اللہ کے برابر قرار دے دیا, کیا تم نے مجھے اللہ کا ساجھا بنا دیا, اللہ کا ساتھی بنا دیا. معزز حاضرین, زبان سے نکلنے والے ہلکے سے الفاظ ہیں, زبان سے نکلنے والے ہلکے سے الفاظ ہیں, اگرچہ کہ نیتوں کا اس میں دخل نہ ہوگا. اور کبھی صحابی یہ نہیں چاہتے ہوں گے کہ اللہ کے نبی کو اللہ کے برابر قرار دیا جائے, اللہ کے ساتھ اللہ کے نبی کو شریک قرار دیا جائے, لیکن زبانی الفاظ تھے. نبی کریم علیہ السلام نے اتنی سختی سے روکا, اتنی سختی سے روکا, اجعلتنی للہ ندا, تم نے مجھے اللہ کے برابر قرار دے دیا ہے کیا, یہ سوال اللہ کے نبی نے کیا. تو یہ ہمیں اس بات کی تعلیم دیتا ہے کہ ہمارے اپنے الفاظ میں کبھی شرک ہو سکتا ہے. ہماری اپنی زبان سے نکلنے والے کلمات, ہماری صبح و شام کے ہونے والے کچھ کام اپنے اندر شرک رکھ سکتے ہیں. شرک کی خطرناکی کی ہولناکی کو پہچاننے کی کوشش کریں, شرک سے اپنے آپ کو, اپنے گھروں کو اور اپنے بال بچوں کو بچانے کی کوشش کریں. یہ سب سے بڑی تعلیم ہے جو اسلام ہمیں دیتا ہے. اسی لیے انسان کو پیدا کیا گیا, اسی لیے کائنات بنائی گئی, اسی لیے اللہ نے رسول و انبیاء بھیجے, اسی لیے اللہ نے کتابیں اتاری, بلکہ پوری کائنات کے وجود کا مقصد اللہ کی توحید اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرنا, اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کرنا. معزز حاضرین, شرک کو بندہ کبھی معمولی نہ سمجھے, شرک کو بندہ کبھی معمولی نہ سمجھے, اگرچہ کہ اخلاق کا بہت اچھا ہو, معاملات میں ہیرا ہو, سب پر احسان کرنے والا ہو, سب کو ماننے والا ہو, سب کے ساتھ حسن سلوک وہ کرتا ہو, لیکن اگر اس نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کیا تو ایسی صورت میں وہ کبھی اللہ تعالیٰ کے ہاں کامیاب اور سرخنو نہیں ہو سکتا. معزز حاضرین, صحیح مسلم کی روایت ہے
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو ایک دعا دے دی، لکل نبی دعوت مستجابہ، ہر نبی کو اللہ نے ایک دعوت دعا کا موقع دے دیا کہ مانگ لو مل جائے گا، جو مانگ لو مل جائے گا، جو مانگ لو ہم دے دیں گے۔ ہر نبی نے اپنا اپنا مانگ لیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنے تعلق سے کہتے ہیں کہ میں نے اپنی دعا اٹھا کر کے رکھی ہے قیامت کے دن کے لیے، میں نے اپنی دعا اٹھا کر کے رکھی ہے قیامت کے دن کے لیے۔ فَهِيَ نَائِلَةٌ لِمَن لَا يُشْرِكُ بِاللَّهِ مِنْ أُمَّتِ شَيْئًا، قیامت کے دن یہ میری دعا میری امت کے ہر اس بندے کو پہنچے گی، یہ میری سفارش امت کے ہر اس بندے کو فائدہ پہنچائے گی۔ لا یشرک باللہ من امتی شیئا، جو میری امت کا ہو اور اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کرتا ہو، اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ گردانتا ہو۔ تو معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارشیں نصیب ہوں گی، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارشیں نصیب ہوں گی، تو یاد رکھیں یہ سفارشیں توحید کی بنیاد پر ملیں گی، شرک سے بچنے کی بنیاد پر ملیں گی۔ شرک سے بندہ بچے، اپنے آپ کو بچائے، اپنے گھر بار کو بچائے رکھے، توحید پر اپنے آپ کو جمائے رکھے، توحید پر اپنے آپ کو ثابت قدم رکھے، اسی کو سفارشیں اللہ کے نبی کی ملیں گی۔ اگرچہ کہ زندگی بھر وہ اللہ کے نبی سے محبت کے دعوے کرتا رہا ہو، نعرے لگاتا رہا ہو، اگر اس نے اپنی توحید کی حفاظت نہ کی ہو تو یاد رکھے اللہ کے نبی کی سفارشوں سے، دعاؤں سے وہ محروم رہے گا۔ معزز حاضرین، یہ بات یاد رکھیں کہ ہماری زندگیوں کا مقصد توحید ہے، ہماری زندگیوں کا مقصد اللہ کی عبادت ہے، اور ہماری زندگیوں میں سب سے اہم چیز جسے ہمیں اپنے آپ کی حفاظت کرنی ہے وہ شرک سے اپنے آپ کو بچانا، شرک کی گندگیوں سے اپنے آپ کو دور رکھنا، شرک کے ہر قسم سے اپنے آپ کی حفاظت کرنا، یہ ہماری زندگیوں کا مقصد ہے۔ اس میں اگر کامیاب ہے، دنیا میں سرخرو نہ ہو، دنیا میں مالدار نہ ہو، عبادتوں میں اونچ نیچ ہو جائے، معاملات میں کچھ کمی ہو جائے، یہ سب اللہ کے حوالے ہے۔ یغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ جس گناہ کو چاہے معاف کر دے معاف کر دے، اللہ کی مرضی ہے۔ لیکن اللہ کبھی شرک کو معاف نہیں کریں گے کہ بندہ توحید کی حفاظت ضرور کرے۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بندہ دوسرے گناہوں میں منمانی کرنے لگے، دوسرے معاملات میں اونچ نیچ کا شکار ہو جائے، بات ایسی نہیں ہے۔ لیکن سب سے بنیادی بات یہ ہے کہ جس کی توحید بہتر ہے، جس کے پاس توحید ثابت ہے، جس نے اپنے آپ کو شرک سے بچا لیا، اس کی نیکیاں اس پر اور اس کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتی ہیں۔ جس نے توحید کی لاز نہ رکھی، جس نے شرک اپنی زندگی میں کیا، اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کیا، اس کے اعمال میں شرک رہا، اس کی زبان میں شرک رہا، تو ایسوں کو اس کی نیکیاں کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی، کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی۔ حاتم طائی بڑا سخی تھا، حاتم طائی بڑا سخی تھا، بڑا مشہور ہے، اس کے واقعات مشہور ہیں، اس نے اپنی دنیا سخاوت میں لٹا دی۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کے تعلق سے پتا چلا تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اس نے اپنی پوری زندگی میں کبھی توحید کا کلمہ بلند نہ کیا، اس نے اپنی پوری زندگی میں توحید کا کلمہ کبھی بلند نہ کیا۔ دنیا بھر کی نیکیاں، دنیا بھر کی اچھائیاں بغیر توحید کے کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی، جب تک کہ بندے کے پاس توحید نہ ہو اور شرک سے اپنی زندگی کو پاک نہ رکھا ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی توحید کی حفاظت کرنے، توحید کے مسائل کو جاننے، اس کو سمجھنے، اور ہر قسم کے شرک سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، ہماری غلط فہمی یہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک مسلمان گھرانے میں پیدا ہو جانے کے بعد یا ایک مرتبہ کلمہ پڑھ لینے کے بعد ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم شرک سے بالکل پاک ہیں، شرک سے بالکل محفوظ ہیں، ہم شرک میں کبھی مبتلا نہیں ہو سکتے، شرک سے ہم کوسوں دور ہیں۔
बहुत बड़ी गलतफहमी हमने पाल रखी है। अबुल अंबिया, इमाम अल-मुवहिदीन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ मैंने आपको इब्तदाए खुतबा में पढ़ करके सुनाई, वइज़ क़ाला इब्राहिम रब्बि इज़अल हाज़ल बलद आमिना वजनुबनी वबनी अन नअबुद अल-असनाम। उन्होंने दुआ करते हुए कहा था कि ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे शिर्क से महफूज रखना, मेरे बच्चों को शिर्क से, मेरी आल औलाद को शिर्क से महफूज रखना, इस बात से बचाए रखना कि अन नअबुद अल-असनाम, के हम बुतों की इबादत करने लगें, बुतों के सामने झुकने लगें, मैं बुतों की इबादत करूं, मैं बुतों के सामने झुकूं, ऐ अल्लाह तू मुझे इस बात से बचाए रख। जिस इमामुल अंबिया ने निहत्ते होकर के अपने पूरी कौम से, कौम के बादशाह से दुश्मनी मोल ली, तमाम बुतों की गर्दनें काट दी, आग में कूदना गवारा किया, अल्लाह के साथ शिर्क को कभी गवारा न किया, जो तौहीद की सबसे ऊंची मिसाल रखते हैं उनको डर लगा है, वो दुआ करते हैं उजनुबनी व बनिया नअबुद अल-असनाम, कि ऐ मेरे रब मुझे इस बात से महफूज रख के मैं बुतों की इबादत करने लगूं। शारहीन लिखते हैं कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपनी तौहीद पर डर है, शिर्क का खौफ है, तो उनके बाद कौन ऐसा है जो अपने ईमान पर बेखौफ होकर के जिंदगी गुजार दे, जिसको शिर्क का जर्रा बराबर भी डर ना हो, इब्राहिम के बाद कोई और नहीं हो सकता। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खौफ लगा है तो मौसा हाजरीन हमें बदरजे औला उससे डरना चाहिए, अल्लाह से दुआएं करते रहना चाहिए। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अल्लाह के नबी से कहा कि अल्लाह के नबी मुझे कोई से ऐसी दुआ सिखाए कि जिससे मैं अपने आप को शिर्क से बचा सकूं, शिर्क से अपने आप की हिफाजत कर सकूं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने दुआ सिखाते हुए कहा कि ये कहा करो, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका अन उशरिक बिका व अना अअलम व अस्तगफिरुका लिमा ला अअलम। ऐ अल्लाह, मैं इस बात से तेरी पनाह मांगता हूं कि मैं जानते बूझते तेरे साथ शिर्क करने लगूं, जानते बूझते मैं शिर्क करने लगूं, ऐ अल्लाह मुझे इस बात की पनाह दे देना, और ऐ अल्लाह अनजाने में जो मुझसे हो जाए मैं उन तमाम की मुआफ़ी मांगता हूँ, मगफ़िरत चाहता हूँ, ऐ अल्लाह उसको दरगुजर कर दे, मुआफ़ कर दे। ये दुआ नबी करीम अलैहिस्सलाम ने अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु को सिखाई कि इस दुआ के ज़रिए अपने आप को शिर्क से बचाने की कोशिश करें। मौसा हाज़रीन, जैसे मैंने कहा कि शिर्क सिर्फ ये नहीं है कि आप बुतों की इबादत में लग जाएं, अल्लाह महफूज रखे, बल्कि शिर्क आप तंगी में हैं, मुसीबत में हैं, अल्लाह महफूज रखे, किसी फ़ख्र फाखे का शिकार हैं, बीमारियों का शिकार हैं, तंग आ चुके हैं, तंग आकर के किसी गैरुल्लाह के दर पे चले जाएं, किसी और से कुछ मांग लें, ये अल्लाह के साथ शिर्क है। किसी मुसीबत में अल्लाह के अलावा किसी और के सामने हाथ फैला लें, उस मसले में जिसमें सिर्फ अल्लाह से मांगा जाता है, ये अल्लाह के साथ शिर्क है। वक्त ज़रूरत किसी बात को समझाने के लिए, मनाने के लिए गैरुल्लाह की कसम खा लें, काबे की कसम खा लें, किसी के सर की कसम खा लें, यह अल्लाह के साथ शिर्क है। या मुसीबतों से बचने के लिए, डर से अपने आप को बचाने के लिए, नींद की घबराहट से अपने आप को बचाने के लिए कोई धागा गले में बांध लें, अपनी किसी चीज पर नजरबद को रोकने के लिए कोई चीज लटका के छोड़ दें, ये तमाम चीजें अल्लाह ताला के साथ शिर्क होती हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन तवक्कल शयन वुकिल इलैह, जो कोई चीज लटकाए अल्लाह ताला उसको उसी के हवाले कर देता है, वो उसी के हवाले होकर के रह जाता है। तो मसल हाजरीन, शिर्क के अकसाम पहचानने की कोशिश करें, शिर्क कहाँ कहाँ कैसे वाक़ होता है उसको समझने की कोशिश करें, खुद सीखें, अपने बच्चों को सिखाएं। जिस तरीके से आप अपने बच्चों को आदाब सिखाते हैं, नमाज सिखाते हैं, दुनिया में जीने का तौर तरीका सिखाते हैं, कमाने के गुर सिखाते हैं, उससे कहीं बढ़ करके आप अपने बच्चों को तौहीद के दर्स दें, तौहीद सिखाएं कि तौहीद कहते किसे हैं, शिर्क से बचने की तलकीन करें कि शिर्क कैसे कैसे इंसान की ज़िंदगी में दाखिल हो जाता है। मौसा हाज़रीन, परेशान बंदा आकर के कह देता है किसी मसले से नजात मिल जाए, किसी मसले से उसे छुटकारा मिल जाए, कोई उस पर एहसान कर दे,
आकर उसके सामने कहने लगे, अगर आप ना होते तो मेरा मसला हल ना होता, अगर आप ना होते तो मेरा मसला हल ना होता। अगर से कि उसकी नीयत में अल्लाह को निकालना मकसूद ना हो, लेकिन उसकी ज़बान पर अल्लाह की तारीफ कहाँ है, उसकी ज़बान पर अल्लाह के एहसान का जिक्र कहाँ है। अल्लाह ने चाहा तब जाकर के कोई मददगार बना, अल्लाह ने चाहा तब जाकर कोई वास्ता वसीला बना किसी की मुसीबत से निकलने का, किसी की बीमारी से नजात और शफा पाने का। ज़बानी शिर्क बड़ा वाक़ होता है, ज़बानी शिर्क बड़ा वाक़ होता है। तो मासूम हाज़रीन, खुलासा यही है कि शिर्क से डरना, शिर्क से अपने आप को बचने की अल्लाह से दुआएं मांगते रखना, अपने बच्चों को शिर्क से बचने की तलकीन करना, उनको तौहीद और शिर्क समझाना, यह हमारा अव्वलीन फरीजा है, सबसे पहला फ़र्ज है। बच्चों को खाने का तरीका सिखाएं ना सिखाएं, तौहीद ज़रूर सिखाएं। बच्चे को खाने के लिए कुछ दें ना दें, लेकिन तौहीद की तालीम ज़रूर दें, शिर्क से बचने की तालीम ज़रूर दें, क्योंकि बंदा तौहीद पर मरे तो दुनिया जाए तो जाए, आखिरत नहीं जाएगी, आखिरत की हिफाजत होगी। और अगर बंदा दुनिया का सबसे बड़ा साइंटिस्ट बन जाए लेकिन उसके पास तौहीद ना हो, उसकी ज़िंदगी में शिर्क हो, तो दुनिया भर की नेमतें उसे कोई फ़ायदा नहीं पहुंचाती। अल्लाह ताला से दुआ है कि रब्बे ज़ुलजलाल हमें तौहीद की हक्कानियत को समझने, तौहीद पर जमे रहने, मरते दम तक एक अल्लाह की इबादत करने वाला बना करके ज़िंदा रखे, और अल्लाह ताला शिर्क की नजासतों से, गंदगियों से अल्लाह महफूज रखे। अल्लाह ताला शिर्क के हर किस्म से हमारी हिफाजत फरमाए, ज़बानी शिर्क हो, अमली शिर्क हो, हर किस्म के शिर्क से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। और जब मौत दे तो अल्लाह ताला हमारी मौत, हमारा खातिमा कलिमे तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह पर नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला मरने के बाद नबी करीम अलैहिस्सलाम की सिफारिश हमें नसीब फरमाए, और अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में नबी करीम अलैहिस्सलाम की संगत हमें नसीब फरमाए, और फिरदौस आला का हमें हकदार बनाए। आमीन। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना व अख्तअना, ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم، ونستغفرك لما لا نعلم، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون